अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। तो सहरी का टाइम है। मैं आपको दिखा रही थी ना जो ढोल वाले बाहर आए हुए हैं ना, तो मुझे अपना बचपन याद आ गया था क्योंकि जब हम छोटे होते थे ना, तो ऐसे ही गली में जो है ना ढोल वाले आते थे और सहरी टाइम जो है ना उठाते थे और साथ बोलते भी थे कि सहरी का टाइम हो गया तो उठ जाएं। तो मुझे ना देख के मतलब कि बड़ा अच्छा लग रहा था। मैंने कहा कि बचपन याद आ गया था ना मुझे, और मैं कह रही थी कि मैं पूछूंगी सबसे कि किस किस की गली में जो है ना इस तरह ढोल वाले आते हैं और उठाते हैं। तो उसके बाद जो है मैं यहाँ पे सहरी बना रही हूँ। तो सहरी में जो है ना मैंने पराठे बस 2 ही बनाए थे क्योंकि हम लोग जो है ना पराठा नहीं खाते, सादा रोटी खा लेते हैं। तो आज मेरी सिस्टर आई हुई थी, वो सहरी टाइम ही आ गई थी। तो फिर 2 मैंने पराठे बनाए थे और नान चने मेरा भाई लेके आया था। तो आज हमने कुछ काम करना था और एक मेरे भाई ने जो है ना इफ्तारी करवानी थी। तो अब अम्मी वहाँ पे नहीं है तो उसका दिल नहीं करता, मतलब कि ना उसका दिल ही नहीं लगता। तो वो फिर कह रहा था मैं इफ्तारी जो है ना यहाँ पे करवाऊँगा। तो फिर मेरी सिस्टर जो है ना वो आ गई थी सहरी टाइम, और सहरी करके फिर हमने जो है फिर नमाज़ वगैरह पढ़ के तो हम जो है ना सो गए थे। तो उसके बाद अभी हम दिन में उठे फिर, और हमने जो है ना फिर जो इफ्तारी करवानी थी उसकी तैयारी शुरू कर दी थी। यहाँ पे मेरे हस्बैंड के लिए मैंने जो है ना चिकन रखा हुआ है। चिकन तो वो नहीं खाते, उन्होंने बस जो है ना शोरबा खाना होता है, लेकिन मैं डाल देती हूँ फिर निकाल लेती हूँ कि थोड़ा सा ना टेस्ट आ जाए। तो फिर उसके बाद जो है मेरी सिस्टर और भाई सारा सामान जो है वो लेके आ गए थे जो चाहिए था। तो उसके बाद जो है फिर हमने तैयारी शुरू कर दी थी बनाने की। तो साथ साथ जो है ना हमने कहा कि मतलब कि खाना वगैरह भी साथ ही बना लेंगे। तो मेरे हस्बैंड जो है वो पकौड़ों पे बैठ गए क्योंकि उनको जो है ना पकोड़े उन्हें मतलब कि अच्छा लगता है बनाना। तो फिर वो कहते कि मैं बोर होता हूँ, आपको मैं बताती रहती हूँ। तो फिर वो वहाँ पे लग गए थे। तो मेरी सिस्टर जो है वो मतलब कि वो भी साथ साथ लगी हुई थी। वो कह रही थी कि जो ना बिरयानी भी बनानी थी, तो कह रही थी कि अभी से जो है ना साथ साथ मसाला वगैरह तैयार करके रख लेंगे, दम बाद में लगा देंगे। क्योंकि फिर इफ्तारी करके ना फिर बिल्कुल ही दिल ही नहीं करता उठने का ना, मतलब कि फिर बंदा कहता है कि बस थोड़ी देर ना बैठ जाएं, बिल्कुल ऐसे ना सुस्त हो जाते हैं ना। तो पहले हम एक्टिव होते हैं सब, हालांकि रोज़ा भी होता है फिर भी हम जो है ना काम कर रहे होते हैं, बड़े मतलब कि फ्रेश फ्रेश होते हैं। लेकिन इफ्तारी के बाद जो है ना फिर अजीब सी मतलब कि ऐसे सुस्ती सी हो जाती है। तो साथ साथ हमने मशीन भी लगाई हुई थी क्योंकि मेरे भाई के कपड़े थे। तो वो मेरी बहन और मैं वहाँ चले जाते हैं तो धो लेते हैं। तो आज मैंने कहा इधर ही ला दो हमें। तो ये देखिए मेरी भांजी जो है वो मोबाइल पे लगी है, और एक जो है मेरी भांजी वो भी अब दोबारा से जो है ना सो गई है क्योंकि ये रात को फिर इतना खेलते रहते हैं, सोते नहीं हैं। तो अभी सुबह भी उठ गई थी जल्दी, तो फिर दोबारा से जो है ना सो गई थी। हाँ, रोज़ा भी था उसका। खैर उसके बाद जो है ना फिर मैंने यहाँ पे जो है पकौड़ियाँ होती हैं, क्या कहते हैं इनको, पकौड़ियाँ फल, क्या दही फुल्कियाँ जो होती हैं ना, वो मैंने पानी में जो है ना भिगो के रखी हुई थी। और यहाँ पे मैं प्याज जो है ना वो काटी थी, और ये वाला कटर जो है ना इतना अच्छा है ये, मतलब कि आराम से जो है ना इससे कट जाता है प्याज जो है ना, जैसा भी मतलब बारीक मोटा गोल लच्छेदार जैसा भी काटना हो ना कट जाता है। तो बस ये है कि इसको बस थोड़ा सा ना एहतियात से यूज़ करना होता है। जब हम पहली बार लाए थे ना तो मेरी उंगली जो है ना वो कट गई थी इससे, तो मुझे बड़ा डर लगता था। तो लेकिन ये है कि बड़े काम के अगर आराम से जो है ना इसको यूज़ करें। तो खैर उसके बाद जो है मैंने आज लोबिया भी भिगो के रखा हुआ था दोपहर का। मैंने कहा था सालन बना लूँगी साथ साथ ही, क्योंकि फिर चाहिए होता है सालन, सहरी में भी चाहिए होता है। और फिर मेरे अब्बू जो है ना वो चावल इतने शौक़ से नहीं खाते, तो फिर उनको मैंने कहा था उन्होंने तो फिर रोटी खानी होगी। तो फिर मैंने जो है ना लोबिया भी बना लिया था साथ ही। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से जो है ना दही फुल्कियाँ बनाई क्योंकि सब कह रहे थे ये नहीं हम नहीं खानी। तो मेरे भाई का दिल था कि ये बना लो, तो फिर मैंने ये बच्चे थोड़ी सी बनाई थी। तो इसमें मैंने आलू बॉयल करके वो भी डाल दिए थे, थोड़े से चने मेरे पास रखे हुए थे वो मैंने डाल दिए, और जो है ना ग्रीन वाली चटनी वो डाल दी, और चाट मसाला और मीठी चटनी डाल के तो इसको मैंने फ्रिज में रख दिया था। और यहाँ पे मेरी बहन जो है वो बिरयानी का मसाला जो है वो बना रही थी, और मेरे हस्बैंड जो है वो भी किचन में आ गए थे। वो फिर अपना जो है ना उनका जो काम है जो उनको अच्छा लगता है पकौड़ों वाला वो कर रहे थे। सही गल है, हर शय ਨੂੰ ਬਹਾ लगी फिरती एक जाम सीधी थोड़ी मार लगती है करुआ पे इसे थोड़ा सा रुआ पे दाग ही ना आया।
تو میں یہاں پہ جو ہے نا میں نے اچھا میرے ابو بھی آ گئے تھے، تو یہاں پہ میں جامع چینی میں نے پہلے بنایا تھا، تو میں نے کہا کم نہ ہو جائے، تو میں پھر دوبارہ سے بنا رہی تھی. سوری، روح افزا اس دفعہ ہم لائے تھے. تو میری بہن کہہ رہی تھی کہ کتنا مہنگا ہو گیا، اسی پہ ہم جو ہے نا بات کر رہے تھے. تو بس اس کے بعد جو ہے نا سارا کچھ ریڈی ہو گیا تھا اور افطاری کا بھی ٹائم ہو گیا تھا. تو کچوریاں جو ہے نا وہ میرا بھائی باہر سے لے کے آیا تھا، کیونکہ کچوریاں سب کو ہی پسند ہے. اور حمزہ جو ہے نا اتنا لالچی ہے نا کہ 2 لے کے بیٹھا ہوا تھا، کہہ رہا تھا میں 2 ہی کھاؤں گا. تو میں نے کہا نہیں تم 1 کھاؤ، تو کہتا نہیں. گیا تھا ساتھ ہی ماموں کے اپنے، تو کہہ رہا تھا کہ میں اپنی جو ہے نا 2 لے کے آیا ہوں. تو میں نے کہا اچھا اگر کھا سکتے ہو تو پھر کھا لو. اس کو جو ہے نا کچوریاں بہت زیادہ پسند ہے، تو ہمارے گھر میں سب کو ہی پسند ہے، لیکن ہم لاتے نہیں ہیں اتنا. تو یہ ہے کہ پسند سب کو ہی ہیں. تو خیر پھر افطاری جو ہے نا وہ ہو گئی تھی، اور میں بھی کھا رہی ہوں کچوری. مجھے خود جو ہے نا کچوری بڑی اچھی لگتی ہے. مجھے جو ہے نا پکوڑے اور جو ہے نا کچوری مجھے بہت اچھی لگتی ہے. تو بس جو ہے نا مجھے جو ہے نا اس کے ساتھ جو دہی والی ہوتی ہے نا، یہ والی چٹنی مجھے اس کے ساتھ زیادہ اچھی لگتی ہے. تو اس کے بعد یہ والا جو بوری تھی آلوؤں کی، یہ میں نے کچھ تو ٹوکری سے میں نکالے تھے نا، تو میرے پاس اتنی جگہ نہیں تھی کہ میں اس کو کہیں پھیلا کے جو ہے نا رکھتی. تو آج جو ہے نا یہاں پہ میں نے سارے پھیلا دیے تھے آلو. اور میرے ہسبینڈ کہتے کہ جیسے ہی خراب ہو جائیں گے تو ہم نے نا پھر مطلب میں نے کہا کہ بلکہ میرے ہسبینڈ نے کہا کہ اس طرح کرتے ہیں کہ سب کو نا تھوڑے تھوڑے جو ہے نا سب کو ہی بانٹ دیتے ہیں، تو کام آ جائیں گے. اگر ایسے خراب ہو جائیں گے تو پھر کیا فائدہ. تو بس اس طرح ہم نے جو ہے نا میں نے کچھ اپنی نندوں کے لیے نکال لیے تھے، کچھ میں نے اپنی سسٹر کے لیے. اس طرح ہم نے سارے نا پھر نکال لیے تھے، تو کچھ میں نے اپنے لیے رکھ لیے تھے. تو خیر افطاری کے بعد جو ہے پھر چائے رکھ لی تھی. مسالہ ہم نے پہلے بنا کے رکھا ہوا تھا، اور چاول بھی جو ہے نا ہم نے ابال کے رکھے ہوئے تھے، پھر ہم نے دم لگا دیا تھا. تو بس یہاں پہ جو ہے نا چائے بن گئی تھی. اور آپ کو کپ جو ہے رنگ برنگے نظر آئیں گے، کیونکہ میں جو ہے نا مارکیٹ میرا بالکل ہی جو ہے نا بالکل ہی جانا نہیں ہوتا. ایک 2 دفعہ گئی ہوں تو مجھے بالکل یاد نہیں رہا کہ میں نے جو ہے نا کپ جو ہیں وہ نئے لے کے آنے ہیں. تو بس بریانی کو دم جو ہے نا پھر میں نے جلدی کھول دیا تھا. ابھی میری بہن مجھے ڈانٹ رہی تھی، کہہ رہی ابھی صحیح طرح دم نہیں آیا تھا. تو میں نے نا جلدی کھول لیا تھا. ابھی تھوڑا سا نا اس میں مطلب کہ ابھی اور آنا تھا، تو پھر میں نے دوبارہ رکھ دیا تھا. ساتھ میں نے سالن جو ہے نا وہ گرم کرنے رکھا ہوا تھا، کیونکہ میرے ابو جو ہے نا وہ 8 بجے بس ان کو کھانا چاہیے ہوتا ہے. تو پھر ان کا میں روٹی میں نے ان کو بنا کے دے دی تھی، اور میرے ہسبینڈ یہاں پہ جو ہے نا اس طرح شاپ پر بنا کے بیٹھے ہوئے تھے. تو خیر اس کے بعد جو ہے پھر تھکاوٹ ہو گئی تھی، کوئی ویڈیو نہیں بنائی. یہ اگلے دن صبح کا ٹائم ہے، حمزہ نے کچھ چیزیں لینی تھی اسکول سے، تو میں بھی ساتھ چلی گئی تھی. اور بارش جو ہے نا بارش میں ہم واپس آئے تھے ہادی اور میں، تو بڑا اچھا جو ہے نا موسم تھا. تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کر دیجیے گا، اور جو نیو ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور جو ہے لائک ضرور کر دیا کریں. لائک جو ہے نا پتہ نہیں کیوں آپ لوگ نہیں کرتے. تو کچھ تو میری بہنیں کرتی ہیں لیکن کچھ لوگ نہیں کرتے. تو وہ بھی جو ہے نا ویڈیو کو لائک کر دیا کریں، بلکہ ابھی جو ہے نا لگا دیں انگوٹھا اور جو ہے نا لائک کر دیں. ٹھیک ہے، اللہ حافظ.